पाकिस्तान 77 से जायद UAVs तबाह कर चुका है। कह रहे हैं ना कि अगर बदतहजीब और सबसे बदतमीज मीडिया है वो इस वक्त इंडियन मीडिया। उनका जो लिंक पीछे सिस्टम के साथ भटिंडा में बैठा हुआ इजरायली। सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आज़ाद सियासत। मैं हूं अरीज फातिमा। इस वक्त पाकिस्तान और भारत के जो मामलात हैं वो मज़ीद कशीदा होते चले जा रहे हैं। ऐसे में भारत ने अपने मीडिया के अंदर एक डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन लॉन्च की है और मुसलसल झूठ का और बेबुनियाद इल्ज़ामात पाकिस्तान के ऊपर लगाए जा रहे हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। इस प्रोपेगेंडा वॉर की क्या अहमियत है, भारत करना क्या चाहता है, इसके अज़ाइम क्या हैं, इन तमाम तर बीट्स पे हम बात करेंगे। इंसाइटफुल कन्वर्सेशन के लिए स्टूडियो में मुझे ज्वाइन किया है फयाजुल हसन चौहान साहब ने। बहुत शुक्रिया चौहान साहब ज्वाइन करने का। एक तो पहले पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पर झूठा बयानिया और अब डिसइंफॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन, विक्टिम ब्लेमिंग, झूठ और फरेब और पता नहीं किस किस तरह के इल्जामात ये पाकिस्तान के ऊपर लगा रहे हैं। या हमला कर दिया, वो वाह कर दिया। इस प्रोपेगेंडा वार से क्या हासिल करना चाहता है भारत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 6 से 7 की दरमियानी रात पे जो इन्होंने जिल्लत और रसवाई कमाई है ना और जग हसाई, उसके बाद अगला दिन 7 और 8 की रात इन्होंने अपने पायलट्स को और अपनी फ़ज़ाइया को कहा कि जाओ जनाब, ये जो आप इज़्ज़त कमा के आए हो ज़िल्लत और रसवाई की सूरत में, इसको दाग धो के आओ। साफ इनकार कर दिया फ़ज़ाइया ने, एयर चीफ ने, कि भाई हम दूब दू जंग नहीं लड़ेंगे, हम दूब दू कम्बैट नहीं करेंगे। और आज इस शो के ज़रिए से पूरी पाकिस्तानी कौम की इत्तला के लिए अर्ज़ है, दुनिया की तारीख की सबसे टॉप क्लास अगर कोई एयर कम्बैट हुई है ना, वो 6 और 7 की रात को हुई है। बिल्कुल ऐसे ही। 125 तैयारे इस पे शामिल हुए। 125 तैयारे पाकिस्तान के तो सिर्फ 30 के करीब थे, बाकी सारी फोर्स लेके ना कुछ 70, 80, 90 के करीब ये हिंदुत्वा के अलमबरदार ये आए थे अपने रफाल के गुरूर और तकब्बुर के साथ और अपने अपने फ़ज़ाई हदूद के अंदर रहते हुए। हम तो तमाम के तमाम अपने दाने लेकर वापस आए हैं। ये अपने 5 तैयारे जनाब अपना गुरूर और अपना तकब्बुर ज़मीं बोस करवा के वापस आए। अब ये जो चीज़ हुई, इनको कहा गया कि अगला दिन फिर जाओ, इन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा भाई जी हमारा पायलट तो इस वक्त थका हुआ, ज़हनी तौर पर मगलूब, ज़हनी तौर पर ओवर एव हुआ है पाकिस्तान की फ़ज़ाइया के सामने, हम तो ये नहीं कर रहे, अगली स्ट्रेटजी आपको तय कर लें। अगली स्ट्रेटजी तय की गई कि जो इजराइल इनकी सपोर्ट के लिए आया हुआ है जी, उसकी मदद ली जाए। और आपकी इत्तला के लिए अर्ज है, इस वक्त इजराइली कमांडो, इजराइली इंजीनियर्स फिजिकली गुरदासपुर, भटिंडा और जनाब अमृतसर में मौजूद हैं। और ये भी आपको बता दूं कि इनकी हर एक्टिविटी, इनकी हर लोकेशन पाकिस्तान की पाक अफवाज के नोटिस में है। बिल्कुल ऐसा ही है। इन्होंने क्या किया, फिर उनके जरिए से पाकिस्तान पे ड्रोन अटैक्स, UAVs अटैक स्टार्ट किए, जिसमें कोई बंदा नहीं बैठता, अपने अपने गार में और अपने अपने जनाब खुड में बैठ के आप ऑपरेट करते हैं। और इजराइली अपने साथ बैठा के वो इनको दूध भी पिलाते हैं, वो इनको थपकियां भी देते हैं, हौसला करो इंडियंस। एग्जैक्ट इन्होंने इसी तरीके से पिछले 2 दिन से पाकिस्तान के खिलाफ पाकिस्तान के हर शहर में इन्होंने ये UAVs छोड़ना शुरू किए। पाकिस्तान 77 से जायद UAVs तबाह कर चुका है। इस पे एक सवाल ये उठता है कि पाकिस्तान ने इन UAVs को पाकिस्तान के हर शहर के अंदर क्यों आने दिया? पाकिस्तान की अफवाज ने, पाकिस्तान की जनाब इंजीनियर्स जो पाक फौज के थे, सिग्नल कोर के थे, आज इस प्रोग्राम के जरिए से अच्छा खासा पाकिस्तान की आवाम को आगाही दे चुके हैं बहुत से लोग। हमने भी अपने सोशल मीडिया पे दी और TV चैनल्स पे भी दी। आज़ाद डिजिटल के जरिए से मैं बड़ा इजी वे में पूरी कौम को बताऊंगा आज भी जो गिराए गए, कल भी जो गिराए गए, उसको आगे तक क्यों आने दिया गया? क्यों आने दिया गया? सर बेसिकली ये एक पूरी चाल थी इजराइल की और इंडिया की। वो चाल ये थी कि इन्होंने ये जो UAVs छोड़े, ड्रोन्स छोड़े थे, इन ड्रोन्स की ये कैपेबिलिटी थी कि जब ये दुश्मन की लोकेशन पे टारगेट की तरफ जाते हैं, उस वक्त अगर इनको कोई रास्ते में एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम या एयर डिफेंस सिस्टम उसको इंगेज करता है, टैकल करता है, हिट करता है,
تو اسی وقت وہ اس سسٹم کی پوری لوکیشن اور اس کے ویئر اباؤٹس وہ اپنے پیچھے جو موجود سسٹم ہے جہاں سے یہ آپریٹ ہو رہے ہوتے ہیں ان کو بھیج دیتا ہے. جیسی پوری انفارمیشن اس ایئر ڈیفنس سسٹم کی, اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم کی وہ پیچھے جائے گی, وہ اسی وقت فوری طور پہ میزائل پھینک کے اس کو ہٹ کر دیں گے. یہ پورے کا پورا ایک پلان اور یہ پوری کی پوری ٹیکنالوجی تھی اسرائیل کی. یہ سمجھتے رہے کہ پاکستان کی فوج جو ہے نا بے وقوف ہے, یہ جس طرح نہیں چلے گا, انہیں پتہ نہیں چلے گا. پاکستان کی جو کمانڈ تھی نا, جن کے ہاتھ میں فضائیہ کی اور فوج کی, انہوں نے فوراً چیزیں سمجھ لیں. انہوں نے اپنے تمام لوگوں کو انسٹرکشن دے دی کہ اس کو ہارڈ ہٹ نہیں کرنا, اس کو سافٹ ہٹ کرنا ہے. اب سافٹ ہٹ کیا ہے؟ سافٹ ہٹ یہ ہے کہ آپ ٹیکنالوجی کے ذریعے سے, ہارڈ ویئر سافٹ ویئر کی میکینزم کے ذریعے سے ان کو جیم کرو, اور ان کا جو لنک پیچھے سسٹم کے ساتھ بھٹنڈا میں بیٹھا ہوا اسرائیلی کمانڈو جنا, ان کے ڈرپوک اور بزدل فوجی کو اپنی گود میں بٹھا کے جنا اس کو بھیج رہا ہے نا, اس تک کوئی میسج نہ جائے, اس تک کوئی کسی قسم کا کوئی ہمارے ایئر ڈیفنس سسٹم کا اور ہمارے اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم کا جناب کوئی انفارمیشن جائے. انہوں نے اس کو سافٹ ہٹ کے ذریعے سے ان کے پورا سسٹم جیم کیا, لنک تباہ کیا, لنک جناب اس کو ڈسٹرائے کیا. اس کے بعد آدھے خود بخود گرے اور آدھوں کو انہوں نے ہیپنیٹائز کر کے, میں نے لفظ یوز کیا ہیپنیٹائز, جیسا انسان ہیپنیٹائز ہوتا ہے نا, دوسرے کے جناب ہاتھ پہ ناچنا شروع کر دیتا ہے اس کا ذہن, اسی طریقے سے پاکستان کے سگنل کور کے انجینئرز نے اور پاکستان کی آرم فورسز کے جو ٹیکنیکل لوگ تھے, انہوں نے ان کے آدھے سے زیادہ ان یو اے ویز کو اپنے ہاتھوں میں لے کر پھر آرام سے اپنی جگہ پہ اتار لیا. 77 سے زائد اس طریقے سے تباہ ہو چکے ہیں. اب اس کے اوپر میں ایک بات کہوں گا, انڈیا بنیادی طور پر شکست تسلیم کر چکا ہے. انڈیا کو پتا ہے کہ اب یہ پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, نہ جرت میں, نہ ہمت میں, نہ ٹیکنیکس میں, نہ ٹیکنیکس کے استعمال میں, نہ تیاروں میں. اب یہ جھوٹ, فراڈ, فریب قسم کا پروپیگنڈا کے ذریعے سے جناب یہ ساری جناب توجہ اپنی 140 کروڑ عوام کی مبلوز کروا رہے ہیں. وہ آگے جا کے ہم ساری رکھیں گے, لیکن اللہ پاک کے کرم سے پاک افواج انہوں نے پچھلے 3 دنوں میں ثابت کیا ہے کہ وہ پروفیشنل ہے, وہ جذبہ حب الوطنی سے سرشار ہے, اور وہ اپنی سہنی دھرتی کی حفاظت کے لیے سربکف ہے. اچھا چوہان صاحب, ہم نے یہ دیکھا کہ کل بھی اور ایک سلسلہ جاری تھا مسلسل ڈرونز کا, اور پھر اس طرح کے بہت سارے ڈرونز پاکستان نے زمیں بوس بھی کیے. ترجمان پاک فوج کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اگر پاکستان کوئی حملہ کرے گا تو سب کو پتہ چل جائے گا, وہ پھر بتانے کی ضرورت بھی ہمیں نہیں پڑے گی. تو اس وقت آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان جو کچھ کر رہا ہے, یا پاکستان نے جتنے بھی کارڈز کھیلے ہیں وہ درست کھیلے ہیں, اور اگر ہم کریں گے تو وہ کس شکل میں ہوگا, اور میکسیمم کیا کچھ کر سکتے ہیں, کیونکہ کچھ نہ کرنے کا تو آپشن موجود ہی نہیں ہے نا, یہ تو حکومت نے بھی کہہ دیا, تو ہم کریں گے تو ان کے ساتھ کس شکل میں جواب دیں گے؟ پچھلے 3 دن کی سب سے بہترین ٹاپ کلاس کی اگر کوئی خبر ہے نا اس پوری جنگ میں, جو لمحہ ہے وہ یہ ہے, اور یہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ان کو بھی اچھی طرح پتا ہے کہ جب پاکستان اپنی ٹائم, پلیس اور اپنے مین سے چوزنگ کے ساتھ جب حملہ کرے گا, when پاکستان will strike, تو ہمیں اور آپ کو انڈیا کے میڈیا کی ضرورت نہیں اسے بتانے کی. The whole world will come to know. اچھا, ان کا میڈیا نا, میں تو تبصرہ یہ کروں گا کہ کپل شرما شو بن چکا ہے. ان کا ایک مزاحیہ شو ہے کپل شرما شو. اس میں انہوں نے جناب 5-6 مسخرے رکھے ہوئے ہیں, عورتوں کو مرد بنایا ہوا ہے, مرد کو عورت بنایا ہوا ہے, اور وہ شو کرتا ہے اپنی طرف سے, وہ بڑا اچھا شو کرتا ہے, اور حقیقت میں وہ اچھا شو کرتا ہے. میں تو اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ انڈین میڈیا بنیادی طور پہ پچھلے 17-18 دن سے تو خصوصاً یہ کپل شرما شو بن چکا ہے. اچھا, ہنس کے برا حال ہوتا ہے. کل میں بیٹھا ہوا مختلف ٹی وی چینلز پہ, ہم نے ٹرانسمیشن میں بیٹھے, بیچ میں وقفہ آیا تو میں حسب عادت میں نے ان کا چینل کھول لیا, ریپبلک ٹی وی. ہنس کے میرا برا حال, جو صبح سے بول کے اور نیٹ پہ بیٹھ کے جو میرے سر میں درد تھا نا, وہ درد دور ہو گیا. اچھا, ایک جے ڈی بخشی بیٹھا ہوا ہے جنرل, ایک گورف آریہ بیٹھا ہوا ہے, ایک ارناب گوسوامی بیٹھا ہوا ہے.
अरीज खुदा की कसम खा के कह रहा हूं, मैं एग्जेजरेट नहीं कर रहा, एक्सेलरेट नहीं कर रहा अपनी बातों को, बढ़ा चढ़ा के नहीं। पहले उन्होंने गौरव आर्य ने कहा मुबारक हो इंडिया वालों, कराची की बंदरगाह तबाह हो गई। उस पर जेडी बख्शी ने ऐसे ऐसे जलन नाचना शुरू कर दिया, तालियां ऐसे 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 लिटरली। अच्छा, अर्नाब गोस्वामी ने ऐसे डांस, ये डांस ऐसे। यार मेरा हंस बुरा हाल है, तो मैं परेशान हुआ। मैंने कराची फोन किया, मैं क्या ये अन्नी देते लगे उन्हें यार, हंस बुरा हाल। और फिर 6 बंदे, दो, एक एयर वाइस मार्शल, एक साबिक जनरल, एक एयर कमोडोर, एक जेडी बख्शी जनरल रिटायर्ड, एक मेजर गौरव आर्या, एक अर्नाब गोस्वामी। खुदा की कसम इन 6-7 बंदों ने प्रॉपर लुड़ियां डाली झूठ का पलंदा बयान करने के बाद। तो इसी वजह से चौहान साहब वो कह रहे हैं ना कि अगर बदतहजीब और सबसे बदतमीज मीडिया है वो इस वक्त इंडियन मीडिया है। अब मुझे बताओ ये 140 करोड़ हिंदुस्तानी कहां पे जाए जहां ये उल्लू के पट्टे और बेगैरत जनाब ये मस्खरे बैठे हो, कपिल शर्मा शो कर रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, वो बेचारे कहां जाए? वो इंसान है ना। लेकिन फिर हुआ क्या, जब ये सारे का सारा ड्रामा कल इन्होंने किया ना, इन्होंने 6 और 7 की जो खिफत उठाई है, जो ऑपरेशन सुहाग रात पाक फौज ने इनके साथ मनाया है, इनका बस नहीं चल रहा कि वो खिफत कैसे उठाएं। कल का दिन झूठ बोल के अब क्या किया, इंडियंस जो सेंसिबल है उन्होंने जाके एक्स अकाउंट पे वेरिफिकेशन शुरू कर दी। जैसे ही वेरिफिकेशन स्टार्ट की, हकायक बिल्कुल मुख्तलिफ, लाहौर वैसे खुला डुला, कराची वैसे खुला डुला। मैं कल अपने हल्के के अंदर जनाब फौतगियों में और शादियों में शरीक था जनाब, सारी दुनिया जनाब इंजॉय कर रही है पाकिस्तान। उन्होंने एक्स अकाउंट पे जब फुटेज चलाना शुरू की ना, तो जनाब मोदी सरकार ने एक्स अकाउंट की मैनेजमेंट से लड़ाई करके 8000 एक्स अकाउंट के ऊपर पाबंदी लगवा दी। बिल्कुल ऐसा हुआ। यार हमारा तो सारा झूठ पकड़ा जा रहा है। इंडियन रॉ और मोदी सरकार, उन्होंने डंडा देके इंडियन मीडिया को ये सारे झूठ बनवाना शुरू किए कि यार हमारी कौम छितर हाथ में लेके हमारे पीछे पड़ी है कि 6 और 7 की रात को जो तुम बेड़ा गर्क करके आए हो, पूरी इंडिया की इज्जत और वकार का जनाजा निकाल के आए हो, उसका अब क्या होगा? उसका जवाब देने के लिए हमने अपनी तरफ से झूठ गढ़ा था कि हमने कराची तबाह कर दिया, लाहौर तबाह कर दिया, गुजरांवाला तबाह कर दिया, बहावलपुर तबाह कर दिया, एयरपोर्ट तबाह कर दिए, पाकिस्तानी बढ़ गए, 10 करोड़ पाकिस्तानी मारे गए। इधर जनाब आपका सोशल मीडिया पे लोग जाते हैं, बिल्कुल मुख्तलिफ हर चीज क्लियर कर लेते हैं। अब इन्होंने सोशल मीडिया पे पाबंदी लगाना शुरू कर दी। लेकिन कब तक? दबा सको तो सदा दबा दो, बुझा सको तो दिया बुझा दो। सदा दबेगी तो हशर होगा, दिया बुझेगा तो सहर होगी। जब आवाज और सदा दबाओगे तो फिर हशर आएगा, और हशर इंडिया के ऊपर आया हुआ है। वक्त वही है जो हमारी आर्मी के तर्जमान ने कहा, इंडिया को बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि पाकिस्तान ने क्या जवाब दिया, दुनिया को खुद पता चलेगा, और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में जवाब आएगा। ठीक है। अच्छा चौहान साहब, कुछ पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पे हम बात करते हैं। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े सवाल उठा रही है, और एक सवाल उनका ये भी है कि पाकिस्तान एक बड़ा इस्लामिक मुल्क है और उसके ऊपर हमला हो गया, ऐसे में OIC की मीटिंग क्यों नहीं बुलाई गई? आपको क्या वजूहात लगती हैं इसकी? यार OIC की मीटिंग तो बात की बात है। मैंने आज ट्वीट किया उम्मत मुस्लिमा के अजीम कायद को टैग करके, बानी तहरीक इंसाफ को, अरे ये तमगा भी मेरे सीने पे सचता है कि 22 अप्रैल को जनाब आपका पहलगाम का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ, सिंतास माहिदा तोड़ा गया, पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया गया, पाकिस्तान के खिलाफ हर किस्म की जनाब जंगी जनाब टैक्टिक्स शुरू हो गए। 7 दिन गुजर गए, बानी तहरीक इंसाफ की तरफ से ना कोई मजम्मत इंडिया की, ना कोई पाकिस्तान की हमायत, ना कोई पाकिस्तान की आवाम की हमायत, कुछ नहीं किया गया जी। मैंने पहले 24 घंटे कंप्लीट हुए, मैंने इसको टैग करके जनाब इसको, हालांकि ये थोड़ी सी बदतमीजी और बदतहजीबी होती है, लेकिन मैंने पाकिस्तान की खातिर मैंने टैग करके इस बानी तहरीक इंसाफ को मैंने कहा, जनाबे वाला आप 90% की पॉपुलैरिटी के नाम ने आप दावेदार और उम्मत मुस्लिमा के अजीम कायद हैं अपनी तरफ से, और आप खंग खारिश भी आ जाए ना पाकिस्तान के अंदर या इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, तो आपका जनाब जबरान इलियास अलीमा बाजी के कहने पे और आपकी हदायत पे वो फौरन ट्वीट करता है, चाहे वो ट्वीट आपकी इस्लामी नजरियात के खिलाफ हो, चाहे वो पाकिस्तानी नजरियात के खिलाफ हो, चाहे वो रियासत के खिलाफ हो। ये 24 घंटे गुजर गए हैं, आपने इस पर कोई रिस्पॉन्स नहीं। 48 गुजरे फिर मैंने टैग किया, 72 गुजरे फिर किया, 110 गुजरे फिर किया, 6वां दिन गुजरा फिर किया, 7वां दिन मैंने फिर किया। मैंने कहा मैं जान नहीं छोड़ूंगा।
ان کو پھر جیل کے اندر جا کر کسی بندے نے بتایا یہ فیاض چوہان پیچھے پہ گیا یہ آہستہ آہستہ ہائپ کریٹ ہوگی, کوئی تتا تھما کو کر لیں. تو جناب 8ویں دن شام کو 8 بجے انہوں نے گونگلوں سے مٹی جھاڑی, دودھ دیا مینگنیاں ڈال کے, اور پھر جناب پاک فوج کو بھی کرٹیسائز کیا اور انڈیا کو بھی. ایگزیکٹلی اب یہ سچویشن ہے, 3 دن ہو گئے ہیں پاکستان کے خلاف فزیکل جنگ مسلط ہو گئی, پاکستان کے شہری مارے گئے, پاکستان کے اوپر اٹیک ہوا, پاکستان کی افواج نے جرأت اور دلیری کے ساتھ کامیابی کے جھنڈے گاڑے. خاموشی. سمن بکمن امیون, امت مسلمہ کا عظیم قائد خاموش, اس کا سر سن, اس کی زبان سن, علیمہ باجی کی ہدایت سن, جبران الیاس کا ہاتھ سن. میں نے پھر آج اس کے اوپر شروع کر دی ہے, اب ہر روز کروں گا, اور یہ تمغہ بھی میرے سینے پہ سجے گا کہ اگر اس کی طرف سے پاک فوج اور فوجی جوانوں کو خراج تحسین اور پاک فضائیہ کے پائلٹس کو خراج تحسین اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کا اگر بیان آیا تو وہ فیاض الحسن چوہان کے ساتھ صدقے ہوگا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, پہلے تو یہ شرم آنی چاہیے. دوسری طرف بات آپ کی ٹھیک ہے, OIC ہو, اقوام متحدہ ہو, بنیادی طور پر ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اچھا, ہمت ہے تو پیدا کر, فردوں سے بری اپنی, مانگی ہوئی جنت سے دوزخ کا عذاب اچھا. بھائی جان پاکستان تو یہ جانتا بھی ہے, مانتا بھی ہے, پہچانتا بھی ہے, گردانتا بھی ہے, اور اسے ثابت بھی کیا ہے. بھائی اپنے سر پہ ہی ہے. ایران کو دیکھو نا, پہلے یہاں آئے, وہاں جا کے جناب کسٹم میں اور مواصلات کے جناب معاہدوں کے اوپر دستخط کرنا شروع ہو. بھائی ہمیں کوئی ایران کی, ہمیں کوئی رشیا کی, ہاں اپنے دوست ممالک, چائنا دوست ہے, ترکی ہے, سعودی عرب ہے, ملائیشیا ہے, آذربائیجان کی عظمت کو سلام وہ ہے. جو آپ کے دوست ممالک ہیں وہ آپ کے ساتھ کھڑے, ہم ان کی عزت کے, ان کی وقار کے ساتھ انشاءاللہ پوری زندگی کھڑے ہوں گے. سعودی عرب, ہم خادم الحرمین شریفین ہیں, ہم بھی جناب اس کے خادم ہیں, ہم بھی اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. تو ان کے ساتھ تو ہمارا ہے کوئی نہ کوئی واسطہ. باقی چھوڑ دیں. چوہان صاحب پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس معاملے کے اوپر کون سی ایسی طاقت ہے جو تھوڑا سا انٹروین کرے گی تاکہ معاملہ جو ہے وہ ڈی ایسکیلیشن کی طرف جائے؟ کیونکہ اب تو یوں لگ رہا ہے کہ پاکستان کو زبردستی دھکیل کے ایک بند گلی کی طرف لے کے جانے کی کوششیں جاری ہیں. نہیں, پاکستان بند گلی کی طرف نہیں جا رہا, انڈیا بند گلی کی طرف جا رہا ہے. انڈیا کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں. نہیں, انڈیا پچھلے 4 دن سے اس کے ایئرپورٹس بند ہیں, رات کو بلیک آؤٹ ہوتا ہے, ان کی جناب شہروں کے اندر بلیک آؤٹ ہوتا ہے, ان کا سا نکلا ہوا ہے, ان کا ترا نکلا ہوا ہے, ان کی گگی بند ہوئی ہے, ان کے طوطے اڑے ہوئے ہیں, ان کے سر اور دماغ سن ہوئے ہیں. تبھی وہ اس قسم کے کپل شرما شو کر کے اور اپنے جناب خسرے نما پارٹیسپینٹ بٹھا کے نام نہاد ریٹائرڈ فوجی افسر اور تجزیہ نگار اور سیاستدان وہ لڈیاں ڈال رہے ہوتے ہیں ہوائی طور پہ فیصلے کر کے. اور مجھے ملا دو پیازا یاد آ جاتا ہے. وہ ملا دو پیازا کہ اس نے 1 کلو انڈے خریدے, انڈے درجن خریدنے کے بعد نا وہ جا رہا تھا ٹوکرا سر پہ رکھ کے, سوچتا جا رہا تھا یار یہ انڈے بیچوں گا, بیچنے کے بعد مجھے پیسے آئیں گے, پروفٹ ہوگا, پھر میں مزید 2 درجن انڈے خریدوں گا, وہ پھر پروفٹ آئے گا, پھر 3 خریدوں گا, پھر میں نے جناب 100 درجن خریدوں گا, پھر پیسہ آتا آتا پھر میری ایک امپائر ہو جائے گی کھڑی. وہ سوچتا جا رہا تھا, اچانک ٹھوکر لگی پتھر سے, وہ پورا ٹوکرا نیچے سارے کے سارے انڈے ٹوٹ گئے. انڈیا کی مثال اور انڈین میڈیا کی مثال بالکل ملا دو پیازا کے اس ٹوکرے کی طرح ہے اور اس کی سوچ کی طرح ہے کہ جو جھوٹ بول کر خام خیالی کے اندر 140 کروڑ ہندوستانیوں کو بے وقوف بنا رہا ہے, لیکن فیصلہ انشاءاللہ پاکستان کرے گا. اور آخری چیز ایک بتا دوں, اب ہوائیں ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ. جس دیے میں جان ہوگی وہ دیا رہ جائے گا, اور یہ دیا اللہ پاک کے فضل و کرم سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چاہنے والے ماننے والوں کا دیا ہے, جو قیامت تک انشاءاللہ زندہ تابندہ اور سلامت رہے گا. شکریہ جی, انشاءاللہ اگلی پوڈ کاسٹ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.